बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बोलो से मदीहा अल्मास खान आपके साथ है। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ की हुकूमत किसने गिराई थी। इस सवाल का जवाब सरबराह तहरीक इंसाफ कई बार दे चुके हैं और वो हर बार किसी नए शख्स पर इल्ज़ाम धर देते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब से। सीनियर तजियाकार हैं आप। मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब, प्रोग्राम में आने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। सर, अगर हम इस वक्त सियासी सूरत हाल की बात करें तो आपको क्या रहा है कि इस वक्त मुल्की सियासत जो है वो किस जानिब जा रही है? क्योंकि सबसे पहले तहरीक इंसाफ से ही आगाज कर लेते हैं। तहरीक इंसाफ इख्तिदार में हो तो बुज़दार ले आते हैं, मझधार में हो तो गौहरे नायाब जो है वो ढूंढ लाते हैं। इस पे क्या कमेंट करेंगे आप? खान साहब को डमी लोग पसंद हैं। वो कमजोर लोगों को बड़े होते देकर उनको रिमोट कंट्रोल से चलाने के आदी हैं। पहले उन्होंने ये बुज़दार के लिए महमूद खान के जरिए ये काम किया, अब वो बैरिस्टर गौहर खान के जरिए ये काम करना चाहते हैं। वो चाहते थे कि एक कमजोर चेयरमैन हो जो उनकी बात मानता रहे, इसीलिए किसी सियासी आदमी को नहीं बनाया गया क्योंकि वो फिर से फैसले करेगा। उन्हें तो एक अंगूठा छाप चाहिए था जो उनकी बातों पर चुप करके अंगूठा लगा दे, तो उसकी तलाश में थे जो उन्होंने। इसलिए गौहर खान का तो कोई पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है, कोई पॉलिटिकल हिस्ट्री नहीं है, बल्कि 4 महीने पहले वो पीटीआई में आए हैं, उससे पहले पीपल्स पार्टी में थे। तो इसलिए ये कोई खान साहब ऐसे ही पॉलिटिकल फैसले करते हैं और उसी की वजह से आज उनका ये हाल है। ये भी वैसा ही एक फैसला है। ठीक है, इस फैसले को आप वैसे ही एक डमी के तौर पे, जैसे वो खुद किरदार अदा करते रहे, आप कह रहे हैं कि मजीद भी उनको एक डमी दरकार थी, इसी वजह से इनाम सामने लाया गया उनकी जानिब से। नाज बलोच साहिबा भी हमारे साथ हैं। नाज बलोच साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज बलोच साहिबा, जो बिलावल साहब की हालिया जो स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा है नून लीग को आजकल काफ़ी वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अंडे और टमाटर पड़ रहे हैं पंजाब से, वो सिंध की फ़िक्र छोड़ें और पंजाब की फ़िक्र करें। ये बताइएगा, जो आइंदा आने वाले इंतखाबात हैं, इंतखाबात की क्या तैयारियां चल रही हैं, क्या रहा है आपकी पार्टी के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इंतखाबात में डेफिनेटली हर सियासी जमात जो है वो अपना मंशूर, अपना मैनिफेस्टो अपने अवाम से एक अपना चार्टर तैयार करती है कि हम आएंगे तो हम अवाम को कैसे रिलीफ देंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ये क्रेडिट जाता है कि पीपल्स पार्टी एक ऐसी जमात है जिसको जब हुकूमत मिली तो हमने सिर्फ बातों के नोट नहीं छापे, हमने काम करके दिखाया। हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ सड़कें बनाना और पुल और ब्रिजेस बनाना नहीं होता। हमारा जो फोकस हमेशा रहा पीपल्स पार्टी का, वो लोगों को पहले रोजगार मुहैया कराना, लोगों को एम्पावर करना, मुल्क की मईशत को बेहतरी की तरफ लेके जाना। और हमारा जो एक एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है, तो एग्रीकल्चर ज़राअत को अहमियत देना, ये वो तमाम चीजें हैं जिसमें पीपल्स पार्टी ने हर दौरे हुकूमत में काम किया और अपने रिसोर्सेस के ऊपर काम किया। सीपैक जैसे मंसूबे जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ब्रेन चाइल्ड है। तो ये वो कारनामे हैं। BISP जैसे प्रोग्राम पीपल्स पार्टी ने दिया। सेहत के शोबे में आप जाके देखें, इस वक्त पूरे पाकिस्तान भर में अगर आप मुवाजना करें तो सिंध वाहिद सूबा है जहां पे आपके पास स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो लिवर ट्रांसप्लांटेशन से लेके कार्डियोलॉजी के बेहतरीन स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो इलाज मुफ्त फराहम किया जाता है। चाहे आप इस बात की अगर आप जो है पूरे सिंध भर में जाके देखें तो आपको सैटेलाइट यूनिट्स जो है वो मुतारिफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने करा के दिया। और रूरल एरियाज के अंदर, देही इलाकों के अंदर भी हमने लिवर ट्रांसप्लांट से लेके किडनी ट्रांसप्लांट के फ्री हॉस्पिटल्स बना के अवाम को फराहम किए हैं। तो ये वो कारकर्दगी है जो पीपल्स पार्टी ऑलरेडी डिलीवर माजी में कर चुकी है। हम जब अवाम के पास जाते हैं तो हम अवाम को ये अपने आगे के आने वाले वक्त में जो है हम अवाम के लिए क्या फैसले जो है हम समझते हैं कि बेहतर फैसले ऐसे जो किए जाएं जिससे अवाम को रिलीफ मिले, जिससे अवाम को रोजगार मिले और एक सांस जो है वो खुलकर अवाम ले। इस वक्त तो घुट घुट के जो महंगाई के बोझ तले अवाम दबी हुई है और जो टैक्सेस की भरमार एक आम अवाम के ऊपर है, जबकि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो है उनको आप जो है आपने देखा कि चीदा पीटीआई के दौरे हुकूमत में जिस तरह लोगों को रिलीफ दिया गया, सब्सिडीज दी गई और अवाम पे बोझ डाला गया। ये तमाम बोझ को हटाने के लिए, अवाम को रिलीफ देने के लिए पीपल्स पार्टी बेहतरीन पैकेजेस जो लेकर आएगी उसको लेकर हम अवाम के पास जा रहे हैं। और ये मैं आपको बताती चलूं
کہ یہی وجہ ہے کہ جہاں پہ ہمیں ہمیشہ کہا جاتا تھا کہ جی یہ سندھ کے دیہی علاقوں کی جماعت ہے اور کراچی جیسے اربن ایریا میں اور سٹی میں اتنا زیادہ جو ہے پذیرائی نہیں، یہ ہمارے مخالفین ہمیں اس قسم کے تانے دیا کرتے تھے. لیکن آج آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے کارکردگی کی بنیاد کے اوپر کراچی کا میئر تک ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا جیالا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ عوام جب دیکھتی ہے، جب چیزوں کو سمجھتی ہے، وہ ایک خوف کے آپ کو پتا ہے کہ حالات تھے کراچی میں، ایک طویل عرصہ کراچی ایک دہشت کی نظر تھا، لیکن اب ملک میں ماشاءاللہ شکر الحمدللہ کہ ملک کے اندر سیکیورٹی کے حالات بہتر ہیں، امن و امان کی سچویشن جو ہے وہ برقرار رہے تو ملک کے اندر جو ہے ترقی کے راستے کھلتے ہیں روزگار نوجوانوں کے لیے. اور بلاول بھٹو چونکہ خود ایک نوجوان ہیں تو وہ نوجوانوں کی جو ہے ترجمانی بھی بہتر انداز سے کرتے ہیں. بطور ینگسٹ وزیر خارجہ انہوں نے کم عرصے کے اندر جس طرح پاکستان کو ایک آئسولیشن سے نکالا، وہ بھی آپ کے سامنے ایک بہت بڑی مثال ہے. تو ہمارے پاس اپنی کارکردگی ہے، ویمن امپاورمنٹ میں پیپلز پارٹی سب سے آگے بڑھ کر کام کرتی ہے. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کارکردگی. آپ نے کہا کہ سندھ کے اندر آپ نے کافی ڈیولپمنٹ کے کام کیے ہیں. مزمل سہروردی صاحب، آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں ناز بلوچ کے کہ واقعی پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ کے دیہی علاقوں کا بھی ذکر کر رہی تھی، انہوں نے کہا کہ وہاں پر صحت کی جو سہولیات ہیں پاکستان کے کسی بھی خطے میں کسی بھی جگہ پر نہیں ہے. کیا واقعی ایسا ہوا ہے؟ پیپلز پارٹی نے واقعی ڈیلیور کیا ہے سندھ کے اندر؟ جیسے کراچی میں میئر کے انتخابات انہوں نے کرائے جس میں پی ٹی آئی کے لوگوں کے ووٹ حاصل کیے، ایم کیو ایم کا بائیکاٹ تھا، اور جس طرح مائنورٹی کو میجورٹی بنایا، اگر قومی انتخابات ویسے کروا لیے جائیں تو پیپلز پارٹی کو قبول ہوگا. کیا ان کے ووٹ پورے تھے میئر کے لیے جو انہوں نے میئر بنایا، یا مخالفین کے ووٹ زیادہ تھے اور انہوں نے اس کو کم کیا پی ٹی آئی کے لوگوں کو غائب کر کے اور جماعت اسلامی کا مینڈیٹ چرا کے تو یہ میئر بنے جس پہ آج یہ کریڈٹ لے رہے ہیں؟ تو جس طرح کا الیکشن انہوں نے کراچی کے میئر کا کرایا ہے، اگر قومی انتخابات ویسے کرا دیے جائیں تو پیپلز پارٹی کو اعتراض تو نہیں ہونا چاہیے کہ اگر پی ٹی آئی بھی نہ ہو. اگر آج لیول پلینگ فیلڈ قومی انتخابات میں تو مانگ رہے ہیں، کراچی میں دی انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ. آپ پوچھ لیں ان سے کہ ان کے آج بھی ووٹ گننے کے مخالفین کے زیادہ ہیں یا مرتضی و آپ کے زیادہ ہیں. اور یہ جیسے صادق سنجرانی چیئرمین سینٹ بنے تھے نا آصف زرداری صاحب کے آپریشن کے نتیجے میں، وہ جو بلوچستان آپریشن انہوں نے کیا تھا، اور مائنورٹی کے صادق سنجرانی چیئرمین سینٹ بن گئے تھے، اسی طرح مائنورٹی کے میئر کراچی بن گئے ہیں. تو یہ زرداری صاحب کی سیاست ہم نے بہت دیکھی ہے کہ وہ مائنورٹی کو میجورٹی میں کیسے چینج کرتے ہیں. نہیں، ابھی تو ناز ہے مزمل سہروردی صاحب، ابھی ناز بلوچ کہہ رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ ابھی وہ زرداری صاحب کی سیاست کا انہوں نے ذکر نہیں کیا، اب وہ بلاول کی سیاست کا کہہ رہی ہیں کہ نوجوان ہیں، وہ یقیناً آگے آئیں گے. ہمیں تو زرداری صاحب بتا رہے ہیں کہ بلاول ابھی انٹرینڈ ہیں اور ابھی ناتجربہ کار ہیں. زرداری صاحب چیخ کے ہمیں بتا رہے ہیں، تو آپ بتا دیں کہ ایک انٹرینڈ اور ایک ناتجربہ کار کے حوالے ملک کر دیں، جس کا والد کہہ رہا ہے کہ ابھی میرا بچہ انٹرینڈ ہے، ابھی اس کو سمجھ نہیں ہے، ابھی اس کو بہت سیکھنا ہے. آپ کہتے ہیں ملک کی کمان اس کو دے دیں جو ابھی انٹرینڈ ہے. پہلے وہ اپنے والد کو تو منا لیں کہ میں اس قابل ہو گیا ہوں کہ ملک کی کمان چلا سکتا ہوں. ابھی تو ان کے والد ہی کہہ رہے ہیں وہ انٹرینڈ ہے. یا والد اپنے بیان کی معافی مانگ لے یا بیٹا باپ سے معافی مانگ لے، وہ پہلے آپس میں سیٹل تو کر لیں کہ کون انٹرینڈ ہے کون ٹرینڈ ہے.